सुलह हुदैबिया के बाद आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ ममालिक के हुक्मरानों को इस्लाम की दावत के खतूत भेजे। इनमें से एक अहम खत कसरा यानी फारिस के बादशाह खुसरो परवेज के नाम था। आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह खत हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा को देकर बहरैन के हाकिम के पास भेजा कि यह खत मदाइन में खुसरो परवेज तक पहुंचा दिया जाए। हजरत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा जब यह खत लेकर वहां पहुंचे, अब यह बात तहकीक तलब है कि बहरैन के हाकिम ने यह खत अब्दुल्ला बिन हुज़ैफा के हाथ ही मदाइन भेजा या किसी और एलची को इस काम के लिए मामूर किया। जब यह खत खुसरो परवेज के दरबार तक पहुंचा, जिसमें लिखा हुआ था, अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल की तरफ से कसरा फारिस के बादशाह के नाम, सलामती हो उस पर जो हदायत की पैरवी करे और अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। मैं तुम्हें अल्लाह की तरफ बुलाता हूं क्योंकि मैं अल्लाह का रसूल हूं तमाम इंसानों की तरफ, ताकि मैं हर उस शख्स को डराऊं जो जिंदा है और काफिरों पर अल्लाह की बात पूरी हो जाए। अगर इस्लाम कबूल करोगे तो सलामती पाओगे, और अगर इनकार करोगे तो सब मजूसियों का गुनाह तुम्हारे सर होगा। और आखिर में गोल मोहर की सूरत में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लिखा हुआ है। कसरा ने यानी खुसरो परवेज ने जब यह खत खोला तो वो गुस्से से आबगोला हो गया, क्योंकि उसमें पहले लिखा हुआ था मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के बंदे और उसके रसूल की तरफ से कसरा फारिस के नाम खत। वो ये देखकर आबगोला इसलिए हो गया कि मेरे नाम से पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्यों है, पहले मेरा नाम आना चाहिए था। उसने उस खत को पकड़ा और उसको चाक कर दिया। अब हमारे यहां बहुत से खतीब जोर खिताबत में कहते हैं कि उस खत के टुकड़े टुकड़े कर दिए। उस खत के टुकड़े टुकड़े नहीं हुए थे, बल्कि उसको चाक कर दिया गया था, और वो खत वहां से या एलची ने या किसी दरबारी ने उठाकर महफूज कर लिया था। इसके बाद खुसरो परवेज ने यमन के गवर्नर बाजियान के नाम एक खत लिखा, तुम वहां से 2 आदमियों को मदीने भेजो और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरफ्तार करके नाउज बिल्लाह मेरे पास लाओ। यमन के गवर्नर बाजियान ने ऐसे ही किया और 2 आदमियों को इस काम के लिए मामूर किया और उन्हें मदीना रवाना किया। जब वो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का इल्म हुआ कि खुसरो परवेज ने मेरे खत के टुकड़े किए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उस वक्त क्या गुजरी, आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बड़े मुश्किल तरीन वक्त आए। ताइफ के अंदर पत्थर खाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जानवरों की खालें फेंकी गई, रास्ते में कांटे बिछाए गए। बाज़ दफा तो हज़रत फातिमा ज़हरा अपनी झोली में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक रखकर कांटे चुनती और आंसुओं की लड़ी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को चूम लेती। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, बेटी यही लोग एक दिन ऐसा आएगा कि इस्लाम का अलम थाम कर दुनिया के कोने कोने में फैलेंगे। ऐसे वाकयात में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी बददुआ नहीं की। लेकिन खुसरो परवेज शायद वो वाहिद वाकया था कि खुसरो परवेज, तुमने जिस तरह मेरे खत के टुकड़े किए, इसी तरह तेरी सल्तनत के भी टुकड़े होंगे। जब वो लोग आपके पास आए तो उन्होंने कसरा का पैगाम आप तक पहुंचाया और उसके अंदर कुछ धमकी आमेज अल्फाज भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप
کل مجھ تک پہنچے گئے۔ شام صفحہ نمبر 46 پر یہ واقعہ درج ہے کہ جب وہ لوگ دوسرے روز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے تو آپ نے انہیں فرمایا کہ میرے رب نے تمہارے جھوٹے خدا کا کام رات تمام کر دیا۔ وہ لوگ اس بات کو سمجھ نہیں سکے۔ وہ وہاں سے واپس جب یمن پہنچے تو انہیں علم ہوا کہ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ ارشاد فرمائے تھے اسی وقت خسرو پرویز کے بیٹے شرائع نے خسرو پرویز کو قتل کر دیا تھا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے بنا کر یہ اعلان کر دیا تھا کہ میں اپنی سلطنت کے وسیع تر مفاد کی خاطر اپنے باپ کو قتل کر کے اب تخت نشین ہو گیا ہوں، لہذا اب وہاں پر فرما رواہی میری ہے۔ یہ وہ الفاظ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عین سچ ثابت ہوئے کہ یہ خط ابھی تک محفوظ ہے۔ اور 1963 میں دنیا کے بڑے بڑے اخبارات نے یہ خبر شائع کی تھی کہ یہ خط بیروت کے وزیر خارجہ ہنری فیرون کے پاس یہ خط موجود ہے۔ اس پر بہت سے عرب محققین اور ان میں ہمارے ہندوستان سے عالم اسلام کے ایک بہت بڑے محقق ڈاکٹر حمید اللہ بھی بیروت تشریف لے گئے تھے اور انہوں نے تمام تر اس خط کا معائنہ کیا تھا، اس خط کو دیکھا تھا، جانچا تھا، اس کی عبارت کو جانچا تھا، اس کے متن کو جانچا تھا اور متن کی تصدیق کر کے یہ کہا تھا کہ یہ واقعی وہ اصلی خط ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خسرو پرویز کے نام بھیجا تھا اور یہ خط ابھی تک محفوظ ہے۔ ہنری فیرون کے والد نے وہ خط دمشق سے پہلی جنگ کے خاتمے کے بعد 150 اشرفی کے عوض خرید کر اپنے ذاتی عجائب خانے میں رکھا ہوا تھا اور یہ خط ابھی تک ہنری فیرون کے ذاتی عجائب خانے میں محفوظ ہے۔ ڈاکٹر حمید اللہ نے اس کی بھی تصدیق کی تھی اور اس وقت بیروت کے سابقہ وزیر خارجہ ہنری فیرون نے جہاں ان کی بہت سی چیزیں محفوظ ہیں جن کا تعلق اسلامک ہے اور انہوں نے اپنی اسلامک کے ساتھ ایک صلیب کا نشان بھی وہاں پر محفوظ رکھا ہوا ہے، وہ اس لیے کہ کہیں عیسائی یہ نہ سمجھیں کہ میں کلیتاً مسلمان ہو گیا ہوں۔ بیروت کے اندر مخلوط عیسائی اور مسلمان موجود ہیں، کئی خاندان ایسے موجود ہیں جو مخلوط عیسائی اور مسلمان بھی ہیں۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خط مبارک کو ابھی تک محفوظ ہے۔ اس کو ایک خاکی جلی کے اندر 2 شیشوں کے درمیان چسپاں کر دیا گیا ہے اور اس کو ایک گرین کپڑے کے اندر محفوظ کیا ہوا ہے۔ اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہی تقریباً 4-5 سال کے بعد ایران جو تھا وہ زیر نگیں آ گیا تھا اور ایران کے حصے بکھرے ہونا شروع ہو گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئی وہ سچ ثابت ہوئی تھی کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جس طرح خسرو پرویز نے میرے خط کے ٹکڑے کیے ہیں، اللہ کرے گا کہ اس کی سلطنت کے بھی ایسے ہی ٹکڑے ہوں گے۔ بہت